अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान ज़ीशान अलवानी आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं रियल पॉइंट। मेरे साथ कप्तान के वो सिपाही मौजूद है, वो जाले मौजूद है जिन्होंने ज़िमनी इलेक्शन में पाकिस्तान की तारीख में एक रिकॉर्ड बनाया और ऐसे शख्स को वहाँ पर हराया जिसने कहा था कि ये 100-150 PTI के नौजवान मेरा क्या बिगाड़ेंगे। इस वक्त वो जवान मेरे साथ मौजूद है, आज भी कप्तान के साथ मौजूद है और कप्तान की हिफाजत के लिए इस वक्त लाहौर ज़बान पार्क के बारे मौजूद है। हमारे साथ मौजूद है PTI के जनरल सेक्रेटरी असमतुल्ला खान से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, कहा गया था कि 100-150 क्या बिगाड़ेंगे, क्या किया आपने, क्या कहानी है आपकी? दिल के अरमा आंसुओं में बह गए। तो ज़ीशान भाई वो था हमारा रिएक्शन 82,300। तो इंशाल्लाह इस बार हम आ रहे हैं एक्शन के साथ, और एक्शन जो होता है वो पूरे प्लान के साथ होता है। तो इंशाल्लाह हम इस दफ़ा 1,82,000 के साथ आएंगे। रिएक्शन और एक्शन में क्या फ़र्क है? उन्होंने हमारा साथ छोड़ दिया था। अच्छा। वो हमने उनको बताया था कि जो हमारा साथ छोड़ेगा हम उनके साथ क्या करेंगे। अच्छा। उन्हें अब टिकट भी नहीं मिल रहा, जहाँ वो गए थे उन्हें को टिकट भी नहीं दे रहा। कहाँ गए थे वो उनके पास गए थे जिनको अब कोई पूछने वाला भी नहीं, उन्हें भी कोई नहीं पूछता और उन्हें भी कोई नहीं पूछता। सर, इस सूरत हाल में आपने पिछले इलेक्शन में जो है ना, जो रिकॉर्ड जो बनाया है, इस बार रिकॉर्ड में कितनी कमी बेशी होगी? इंशाल्लाह हम इस दफ़ा उसमें प्लस करेंगे। हमारा तो टारगेट इंशाल्लाह 1,82,300 है। ठीक है, तो इंशाल्लाह हम इस दफ़ा पूरी प्लानिंग के साथ हैं, पब्लिक भी हमारे साथ है। देखें जितना जुल्म इन्होंने अवाम के साथ कर दिया है और जो हालत है अवाम की, ये तो निकल नहीं सकते। इलेक्शन के दिन आ गए हैं, आपको ये हल्के में भी नज़र नहीं आएंगे इंशाल्लाह। सर, मुझे ये बताइएगा कि इस वक्त मौजूदा सियासी सूरत हाल हल्के की क्या है? अल्हम्दुलिल्लाह हम मजबूत हैं। खान साहब ने उन्हीं लोगों को टिकट दिया है जिन्होंने खान साहब का साथ दिया था। ठीक है, और आज टिकट आपके सामने है। मियां मोहम्मद आज़म चेला साहब का कंफर्म हो गया, राणा शहबाज साहब का भी हो गया। तो इंशाल्लाह मैदान में है और इंशाल्लाह हम लड़ेंगे। मियां साहब का जो 3-4 माह का जो रहा है, उस 3-4 माह में इलाकाई सूरत हाल पर कितनी परफॉर्मेंस दी है? देखें, वफाक में तो हमारी हुकूमत थी नहीं। ठीक है, पंजाब में हमारी हुकूमत थी, लेकिन हम अपोजिशन में हमने जो है ना वक्त गुजारा है। फिर भी उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है। बहुत अच्छा तो नहीं, लेकिन अच्छा काम उन्होंने किया इंशाल्लाह। जी, असमतुल्ला खान हमारे साथ मौजूद थे, जनरल सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तहसील 18 के। ताहिर बलकाना साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे ही बात करते हैं। सर, मुझे ये बताएं कि आने वाले दिनों में क्या करने जा रहे हैं? आपके खिलाड़ियों ने जो है पिछली बार काफ़ी परफॉर्मेंस दिखाई थी। जी बिल्कुल, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, पिछली बार तो मैं ये समझता हूँ कि पिछली बार ठीक है, पूरी आवाम की, पूरी कौम की हमदर्दियाँ खान साहब के साथ थीं। तो कुछ लोगों के जहन में कुछ गलत फहमियाँ भी थी कि ये शहबाज शरीफ है, ये बड़ा तजर्बाकार है, ये है, ये वो है, ये फ़लाँ है, इनको बड़ा तजर्बा है, ये बहुत तजर्बा रखते हैं। खान साहब को नाअहल भी कहते थे कुछ लोग। कुछ जो कम समझने वाले लोग थे, जो ये समझ रहे थे कि शायद ये एक कोई बड़ी तब्दीली ला के दिखाएँगे। तो जो हाल इन्होंने गरीब का किया है, गरीब का क्या, सफ़ेद पोश का क्या, अच्छे से अच्छे लोगों की चीखें निकल गई हैं। तो मेरे ख़्याल में तो ये अब सवाल ही नहीं बनता। अब तो ये सवाल करना चाहिए कि ये PDM की बर्बादी कहाँ तक जाएगी। ये सवाल पूछना चाहिए आपको कि PDM की बर्बादी कहाँ तक जाएगी। वोट तो कोई नहीं देगा इनको इंशाल्लाह। आप तहसील सदर मुझे एक बात बताएं कि जितने भी जंग के बाकी हल्के हैं, वहाँ से 4 उम्मीदवार ज़मान पार्क में टिकट के लिए आए हैं, लेकिन मियां साहब के मुकाबले में कोई बंदा टिकट के लिए आए, उसकी क्या वजह है? ये मियां साहब का गुड लक है। देखें, इसमें किसी के मुकद्दर का कोई शरीक होता है। देखें, मियां साहब का गुड लक है। दूसरी बात ये, मैं समझता हूँ शरीफ आदमी है, बुजुर्ग सियासतदान है। तो कुछ मकामी रिवायात भी हैं, लोग कुछ रख रखाव भी देखते हैं, कुछ हौसला करने वाले लोग कम होते हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो ये समझते हैं कि मियां साहब ही ठीक हैं। शरीफ बंदे सियासत कर सकते हैं? देखें जी, बिल्कुल। असल में बात तो ये है, जुदा हो दी सियासत से तो रह जाती है चंगेज़ी। सियासत को तो हमने बर्बाद किया है। सियासत तो असल में हमारे दीन का हिस्सा है, लोगों की खिदमत करने के लिए। हमने इसको कारोबार बना दिया, हमने इसको बदमाशी के लिए, हमने इसको इंतकाम के लिए इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। वरना सियासत। मुझे ये बताएं कि आने वाले वक्तों में आपके जो टाइगर हैं जी, वो अगले इलेक्शन में वो पिछले बार वाली परफॉर्मेंस दिखा पाएंगे या? देखिए, मैंने आपको ये बताया है कि पिछली दफ़ा तो फिर भी कुछ लोगों के जहन में कुछ गलत फहमियाँ थी, जो माशाल्लाह से ये PDM ने अपनी निकाल दी हैं अपनी परफॉर्मेंस के हिसाब से, और मुल्क की तबाही जो इन्होंने निकाली है उसके हिसाब से। तो मेरे ख्याल में तो उससे 4 गुना ज़्यादा परफॉर्मेंस होगी इंशाल्लाह। सर, गिरफ्तारी का सिलसिला भी जारी है और कप्तान के आप भी माशाल्लाह बड़े जाले सिपाही हैं,
کیا کہنا چاہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ سب سے پہلے تو میں الحمدللہ ایز اے مسلم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پہ فیت رکھتا ہوں اور پی ٹی آئی ٹائیگر تحریک انصاف کا ایک ادنا سا کارکن ہوں۔ پی ٹی آئی کوآرڈینیٹر تحصیل 18 ہزاری سے بلانگ کرتا ہوں۔ آئی ایم اے پراؤڈ، میں اپنے آپ پہ پراؤڈ فیل کرتا ہوں کہ میں اس حلقہ سے بلانگ کرتا ہوں جو ضمنی الیکشن میں پاکستان کی ہسٹری میں سب سے زیادہ ووٹ لیے ہیں، اور ہماری انتھک محنت ہے۔ جب تک میں ایمان رکھتا ہوں، جب تک میرے خان، میرے گریٹ لیڈر زندہ ہیں، تو انشاءاللہ میرا ساتھ، میری قوم کا ساتھ اور میرے حلقے کا ساتھ خان کے ساتھ ہے۔ اور یہ لیڈر جو ہے وہ امت مسلمہ کا لیڈر ہے، اور یہ اللہ کی طرف سے ہم جو خان صاحب کی محبت ہمارے دلوں میں ہے نا، وہ اللہ کی طرف سے عطا کی ہوئی محبت ہے، اور یہ کبھی نکل نہیں سکتی۔ ایک ہی میرے پاکستان کی عوام کے پاس ایک ہی ہوپ ہے، ایک ہی امید ہے کہ ہمارے بزرگوں نے کہا کہ پاکستان کی خانہ میں فیصلے ہوں گے، اور انشاءاللہ وہ لیڈر ہمیں مل چکا ہے، اللہ نے وہ ہمیں عطا کر دیا ہے۔ تو میں اپنے حلقے کی عوام سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ آپ پاکستان تحریک انصاف کو، میاں محمد اعظم چیلا کو ضمنی الیکشن میں جس طرح سے آپ نے نکل کر ووٹ دیے، اسی طرح سے آپ پھر نکلیں۔ اور پہلے ہم نے 83,000 ووٹ لیے ہیں، ابھی ہم جو ہے نا لاکھ سے 1.5 لاکھ ہم ووٹ لیں گے، اور انشاءاللہ پی ڈی ایم کے جو بھی امیدوار ہوں گے انشاءاللہ ان کی جو ضمانت ہے نا وہ ضبط ہوگی انشاءاللہ۔ اور ہمارا جو مشن ہے وہ نیا پاکستان ہے، وہ پاکستان جس کی خانہ میں فیصلے ہوں گے، اور یہ یونائٹڈ اسٹیٹ آف پاکستان بن کے رہے گا۔ ہم نے جو بھی کام کیا ہے اپنے لیڈر کے لیے، اپنے پاکستان کے لیے، اپنے مستقبل کے لیے، ہمیں ہمارا فیوچر، ہمارے بچوں کا مستقبل ایک ہی لیڈر میں نظر آتا ہے، وہ گریٹ لیڈر عمران خان ہے۔ میں اپنی آپ کے توسط سے میں اپنے پاکستان کے عوام کو ریکویسٹ میں ابھی فارورڈ کر رہا ہوں اپنی طرف سے، ایک ادنا کارکن پی ٹی آئی ورکر ہونے کے ناطے، کہ خدارا ایز اے مسلم آپ اس امت سے ہو جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پہ فیت رکھتی ہے، تو ہماری جانیں، ہمارا مال، ہمارا سب کو تن من دھن عمران خان پہ قربان۔ آپ اپنی قربانی دیں، گھروں سے نکلیں، آج وقت ہے نکلنے کا، وہ وقت ہے جو جہاد ہم پہ فرض کیا گیا ہے اسلام کی طرف سے، یہ ایک جہاد ہے، ایک سچ کے ساتھ کھڑا ہو جانا، یہ سب سے افضل جہاد ہے۔ تو آپ نکلیں، عمران خان کا ساتھ دیں، اور اس پی ڈی ایم کو، ان منافق چوروں، لٹیروں، گنڈوں، وقت کے فرعونوں کو ہم نے انشاءاللہ ابھی جنرل الیکشن میں گھروں سے یہاں سے پاکستان سے نکالنا ہے، اور ان کی جتنی بھی جو قیادت ہے وہ کسی بھی پی ڈی ایم کی ٹکٹ پہ آئیں گے تو ان کی انشاءاللہ ضمانتیں آپ نے ضبط کرنی ہے۔ آپ کے پاس ایک ہی طاقت ہے، وہ ووٹ ہے۔ آپ نے تحریک انصاف کو ابھی ووٹ دینا ہے، عمران خان کو ووٹ دینا ہے، اور بلے پہ مہریں لگانی ہے۔ پاکستان زندہ باد۔ جی بالکل، ہمارے ساتھ ایک اور بھی زبان موجود ہیں۔ سر، آپ بھی زبان پر پہنچے ہیں، اور موجودہ سیاسی صورتحال ہے جہاں پر گرفتاری کا سلسلہ ہے، وہی آپ کپتان کو سپورٹ کر رہے ہیں، کیا کہنا چاہیں گے اس بارے میں؟ میں اس بارے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ گرفتاریوں کا جو مسئلہ ہے، ہم نے پوری تیاری کی ہوئی ہے۔ تحصیل 18 ہزاری کا جو حلقہ ہے میاں اعظم چیلا صاحب کا، ہماری لسٹیں تیار ہیں، اور ہزاروں کارکن گرفتاریاں دینے کے لیے تیار ہیں۔ ہم کسی بھی صورت میں ان بے غیرت امپورٹڈ حکومت اور یہ جو چند 2% کے غدار ہیں جنہوں نے ڈالروں کے عوض سے اس ملک کا سودا کیا ہے، ان کے رحم و کرم پر خان صاحب کو کبھی نہیں چھوڑیں گے، کیونکہ خان صاحب اس ملک کا سب سے قیمتی اثاثہ خان صاحب اور ہمارا نظریہ پاکستان ہے، اور وہ اسی کے لیے لڑ رہا ہے۔ یہ پاکستان لا الہ الا اللہ کی بیس پہ بنا تھا، اور انشاءاللہ یہ ہمارا ایمان ہے کہ ہم نے اسی پہ کھڑا ہونا ہے، اور لا الہ الا اللہ پہ بھروسے پہ ہم نے چلنا ہے۔ دوسری بات، جو میاں اعظم صاحب چیلا کی پرفارمنس کے حساب سے آپ نے کی ہے، میرے خیال میں پرفارمنس کی جو حساب ہے وہ ان کا بنتا ہے جو 4 سال اس سرکل میں ایم پی اے رہا ہے۔ میاں صاحب 4-5 ماہ کے لیے بنے، اور اس میں بھی 2-3 ماہ جو تھے وہ حمزہ شہباز کی حکومت تھی پنجاب میں۔ تو میاں صاحب کا آپ اندازہ بھی نہیں کر سکتے کہ جتنا پریشر تھا ایم پی ایز اور ایم این اے پہ اسٹیبلشمنٹ کا اور اس امپورٹڈ حکومت کا، جتنا وہ دھمکیاں دے رہے تھے، ڈرا رہے تھے، بلیک میل کر رہے تھے، اور اس کے علاوہ جب یہ ضمنی انتخابات ہوئے تو اربوں میں بولی گئی ہے، تو لالچ بھی انہوں نے دیا ہے، اور ہم میاں صاحب کو سلوٹ پیش کرتے ہیں۔ میں نے ان پہ کافی تنقید کی ہے، لیکن آج میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ میرا دل مطمئن ہے، میاں صاحب نے جو قربانیاں دی ہیں اور ڈٹ کے کھڑے رہے ہیں خان صاحب کے ساتھ، انشاءاللہ پوری قوم اور پورا حلقہ ان کے ساتھ ڈٹ کے کھڑا ہوگا۔ اسی طرح تھینک یو، بہت شکریہ۔ آج ہمارے ساتھ موجود تھے کپتان کے وہ سپاہی جنہوں نے پاکستان میں پورے پنجاب میں جو ہے ایک ریکارڈ بنایا، اور اس وقت جو ہے پر امید ہے کہ آنے والے الیکشن میں بھی جی اپنے مخالف کو ٹف ٹائم دیں گے۔ اپنے میزبان شہر البانی کو
ریئل پوائنٹ سے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔